अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। प्रोग्राम सदका विद काशिफ में के साथ मैं हाजिर हूँ। दोस्तों आज हम बात करेंगे एक तो फ़लस्तीन के मामले पर, वहाँ पर काफ़ी सूरत हाल गंभीर है। दूसरा हम काजी फ़ायज़ ईसा साहब के ऊपर बात करेंगे कि कुछ मामला जिन्हें हम समझ रहे थे कि ये जल्द होंगे और इससे इंसाफ का मेयार बेहतर होगा, लेकिन वो अभी तक उसमें कुछ ऐसा तेज़ रफ्तारी उस तरफ कोई पेश कदमी नज़र नहीं आ रही। और तीसरा दोस्तों हम बात करेंगे पीटीसीएल पेंशनर्स का मामला है, जो कि काफ़ी अरसे से ज़ेर इल्तवा है और मैं उस पर काफ़ी बार आवाज़ भी बुलंद कर चुका हूँ, लेकिन उस पर कोई सुनवाई नहीं हो रही। तो दोस्तों सबसे पहले बात का आगाज़ मैं इस पे मसला फ़लस्तीन पर ही करूँगा, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है दोस्तों कि जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और जिन्होंने किया हुआ है वो ज़रा वीडियो को आगे भी शेयर करें ताकि हमारा चैनल मज़ीद तेज़ी से चले और आगे बढ़ सके। तो दोस्तों अब हम बाकायदा आगाज़ करते हैं कि फ़लस्तीन में इस वक्त सूरत हाल बहुत गंभीर हो चुकी है और मुस्लिम उम्मा जो है वो बस गहरी नींद में सोई हुई है, क्योंकि तमाम मुस्लिम उम्मा के अपने अपने मफादात हैं। जैसे हम सऊदी अरब की बात करें तो जो कि सबसे ज़्यादा अमीर मुल्क भी है, और दूसरी तरफ ईरान है। हमारे मुस्लिम उम्मा की आपसी चपकलिश की वजह से नुकसान भी मुसलमान उठा रहे हैं, और वो मज़लूम मुसलमान उठा रहे हैं कि जिनका कोई जो है ना कोई पुरसान हाल नहीं है। इसराइल, अमेरिका, बरतानिया वो सब एक तरफ हैं, ताकत का तवाज़ुन भी उनकी तरफ ही है, लेकिन जो हमारे ममालिक हैं वो बिल्कुल गहरी नींद सोए हुए हैं। दोस्तों इस पर मैं एक पूरा व्लॉग अलग से करूँगा कि सऊदी अरब आखिर क्यों बिल्कुल आगे नहीं बढ़ रहा, और हमारे जो मुस्लिम ममालिक हैं उनकी अफवाज क्यों कमज़ोर हैं, जबकि दौलत की रेल पेल होने के बावजूद वो मजबूत क्यों नहीं है, और क्या मामलात हैं। लेकिन ये बहुत ही बायस शर्मिंदगी है, और ये अलबत्ता कहना चाहिए बल्कि दुआ करनी चाहिए कि इसमें मामला हल हो, क्योंकि आज भी इसराइल ने 1000 के करीब 700-800 फ़लस्तीनियों को शहीद कर दिया, और अब इसराइल ज़मीनी कब्ज़े की तरफ जा रहा है। आपको याद होगा मैंने बहुत पहले आपसे कहा था जब ये शुरू ही हो रही थी कि इसराइल का जो तरीका है या जो इसराइल का जो मंसूबा है वो उसे बिल्कुल उसी तरह से ऑपरेशन करना चाहता है जिस तरह पाकिस्तान ने ये शुमाली वज़ीरिस्तान में और जनूबी वज़ीरिस्तान में तालिबान से पाक करवाया था। इसराइल भी उसी तरह आहिस्ता आहिस्ता अब उस पेशकदमी को करना चाहता है और ज़मीनी ऑपरेशन में वहाँ पर ग़ज़ा पर अपना कब्ज़ा जमाना चाहता है। दोस्तों इसके इम्कानात तो बहुत कम है और हम इसके ऊपर एक अलग से बात करेंगे, लेकिन मुस्लिम उम्मा और से दरख्वास्त है कि बराह करम आप ज़रा होश के नाखून लें, उन मुसलमानों के लिए सोचें। और जो ममालिक गिरड़ भभकियाँ दे रहे थे हम ये कर देंगे, हम अमेरिका को डरा रहे थे, वो अब साजिश करके खामोश बैठ गए हैं और इस वक्त नुकसान मुसलमानों का हो रहा है। तो दोस्तों दिल कुड़ता है, जाहिर सी बात है जब वो तस्वीर आती हैं, वो ऐसे ऐसे मनाजिर हैं कि देख कर रूह कांप उठती है। लेकिन जिन्होंने ये साजिश की अपने मफादात की खातिर, उनकी आंखों में परेशानी की एक रमक भी नहीं होगी। वो बेहिस लोग होते हैं, सिर्फ अपने मफादात देखते हैं। तो अल्लाह से दुआ है कि इन बेचारे मज़लूमों को कोई अपनी गैबी इमदाद से ही बचाए और इनके लिए कोई आसानियाँ करे ताकि उस खित्ते के लोगों के लिए आसानियाँ हों। और हम क्या कर सकते हैं दोस्तों, बस जी बहुत बुरे हालात हैं। खैर दोस्तों हम अपने मकामी मसाइल की तरफ आते हैं। जब चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा की तकर्री हो रही थी और वो ओहदे पे विराजमान होने वाले थे, तो मुझ समेत बहुत से लोगों को ये खुशगुमानी थी कि इस दौर में इंसाफ का मेयार बुलंद होगा और तेज़ रफ्तारी से भी होगा। लेकिन ऐसा कुछ अभी तक नज़र नहीं आ रहा। तकरीबन 3 माह उन्हें हो गए हैं या होने वाले हैं। 15 सितंबर को वो आए थे, तो अक्टूबर, नवंबर और 15 दिसंबर तक उन्हें, या 17 दिसंबर तक उन्हें 3 माह हो जाएंगे। तो लेकिन उस तरह से तेज़ रफ्तारी से नहीं हो रहा। 2 ऐसे मुकदमात हैं जिनके ऊपर पहली फुर्सत में जिनकी सुनवाई होनी चाहिए थी, लेकिन उनके ऊपर कुछ नहीं हो रहा। चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने फैज़ाबाद का मामला तो उठा लिया,
لیکن اسی فیض آباد معاملے کی وجہ سے یہ جو جس طرح سے شوکت صدیقی صاحب تھے وہ جو رخصت ہوئے، ان کو کوئی نہیں ان کی سنوائی ہو رہی کہ ان کی اپیل سن لیں، جو کہ 4 سال سے التوا کا شکار ہے وہ اپیل، اور اس کو کوئی نہیں سن رہا۔ تو توقع کرنی چاہیے کہ چیف جسٹس قاضی فائز صاحب اس کو مقدمے کو سماعت کریں گے اور انہیں انصاف دیں گے۔ دوسرا دوستو جو معاملہ ہے وہ پی ٹی سی ایل کے پینشنرز کا ہے۔ 40,000 لوگ ہیں جو اپنا کیس سپریم کورٹ سے جیت چکے ہیں، جنہیں کیس جیتے ہوئے بھی 8 سال ہو گئے۔ کبھی وہ ہائی کورٹ جاتے تھے، کبھی سپریم کورٹ آتے تھے، اور قاضی فائز سے پہلے وہ جو تھے ثاقب نثار صاحب سے شروع ہوا یہ معاملہ، اور قاضی فائز کے آنے سے پہلے بندیال کے دور تک رہا، لیکن کوئی بھی چیف جسٹس ان کو انصاف نہیں دے رہا۔ صرف مافیا کے آگے یا مفادات ہیں یا کیا ہے معاملہ، یہ تو اللہ ہی جانتا ہے، لیکن ہمارے ہاں انصاف بکتا ہے۔ تو پی ٹی سی ایل والوں نے جانے کیا ملی بھگت کی ہے کہ ان بیچارے بزرگوں کو انصاف نہیں مل رہا، اور کوئی بھی جج انصاف دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ بیچارے بزرگ اپنی گزر اوقات سے تنگ ہیں، انہیں پینشن پر ہی ان کا گزارا ہوتا ہے، لیکن کوئی بھی چیف جسٹس ان کو سننے کے لیے تیار نہیں ہے، اس پر عمل درآمد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ وہ اپنا کیس جیت چکے ہیں، یا تو ہونا کہ ان کی مطالبہ غلط ہو اور وہ اپنا کیس ان کے حق میں فیصلہ نہ ہوا ہو، آپ خارج کر دیں، لیکن وہ کیس بھی جیت چکے ہیں، عمل درآمد نہیں کر رہا، نہ کوئی حکومت کر رہی ہے اور نہ ہی جو ہے کوئی اپنا یہ جو ہے نا سپریم کورٹ ان کے انصاف دلوا رہی ہے۔ تو میں مطالبہ کرتا ہوں عمر سیف صاحب سے بھی، وزیر خزانہ صاحبہ سے بھی، وزیر اعظم کاکڑ صاحب سے بھی، اور چیف جسٹس صاحب سے بھی کہ ان بزرگوں کو انصاف دے دیں۔ جہاں آپ اور اتنے اربوں خربوں جاتے ہیں تو انہیں بھی انصاف دلوا دیں، تاکہ جو اگر نہیں ہے، ان کا حق نہیں بنتا تو ان کا فیصلہ ان کے خلاف دیں، لیکن اگر فیصلہ ان کے حق میں ہوا ہے تب تو آپ انہیں انصاف دے دیں۔ آخر وہ بیچارے بزرگ کیسے اپنی گزر اوقات کریں گے اور کتنے مسائل کا شکار ہوں گے، اس بات کو ایک بزرگ ہی سمجھ سکتا ہے، اور سپریم کورٹ کے جج صاحبان صاحب بزرگ ہی ہیں۔ انہوں نے مظاہر نقوی صاحب کے خلاف ریفرنس کے معاملے کو بھی تیز چلا لیا، فیض آباد دھرنے کے معاملے کو بھی تیز چلا لیا، اور بھی اس طرح کے جو معاملات ہیں انہیں تو کر رہے ہیں، لیکن جو حقیقی طور پر مسائل ہیں جو ہونے چاہیے حل، ان کے اوپر معاملہ حل نہیں ہو رہا۔ تو میں پرزور درخواست کروں گا چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے کہ آپ سے ہمیں انصاف کی بہت توقع ہے، اور ہمیں یہ توقع ہے کہ آپ کے دور میں ایسے مسائل حل ہوں گے جو ابھی تک حل نہیں ہوئے۔ جس طرح جھوٹے مقدمات کی بھرمار ہے، آپ چاہیں تو اس پر کوئی فیصلہ سازی کر سکتے ہیں، یا حکومت کے ساتھ مل کر آنے والی جو بھی حکومت آئے گی اس پر ایسا طریقہ کار بنوا سکتے ہیں کہ جھوٹے مقدمات ختم ہوں۔ اگر جھوٹے مقدمہ کرنے والے کو سزا ملنی شروع ہو جائے تو آپ یقین کریں 75% مقدمات ختم ہو جائیں گے۔ جب مقدمہ کرنے والے کو یہ پتہ ہو کہ اگر میں غلط ہوا تو اس کیس کی اپنے کی بھی اور مخالف کے بھی سارا خرچہ مجھے اٹھانا پڑے گا، تو پھر وہ 100 بار سوچے گا۔ تو حکومت جو بھی آئے ان ریفارمز کا سوچے۔ ہمارے ہاں جو بھی آ رہے ہیں حکمران، وہ اپنے ذاتی مفاد کو تو سوچتے ہیں لیکن عوام کا اور قوم کا نہیں سوچتے۔ تو چیف جسٹس قاضی فائز صاحب سے گزارش ہے کہ وہ اس معاملے میں پیش رفت کریں، کوئی ایسا فیصلہ دیں کہ جس کی وجہ سے حکومت بھی مجبور ہو قانون سازی کرنے کے لیے۔ عدلیہ کی ریفارمز پاکستان کی ترقی کے لیے بہت ضروری ہے۔ تو خدا را یہ جسٹس شوکت صدیقی صاحب کو اور پی ٹی سی اور پینشنرز کو، بزرگوں کو انصاف دیجیے تاکہ وہ اپنا سر اٹھا کر جی سکیں اور اپنی گزر اوقات کر سکیں۔ میں بہت سے بزرگوں کو جانتا ہوں جو بیچارے قسم پرسی کا شکار ہیں، جن کی حالت بہت خراب ہے لیکن انہیں پینشن نہیں آ پا رہی انہیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ شاید ہماری اس درخواست کو، اس استدعا کو، اس درد مندانہ اپیل کو سن سکیں اور ان بزرگوں کے حق میں کوئی نہ کوئی فیصلہ ہو سکے۔ تو دوستوں مجھے اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، شکریہ، اللہ حافظ۔